लकड़ी खिलौना है इश्क की दुकानों का, क्यों हमें डराते हो सच्ची बात करने से? नोटिस मिलिया कख ना हिलिया, क्यों सोनिया दा गिला करो, मैं लख वारी बिस्मिल्लाह करो। दीन अदालत का इल्जाम, मगर कैसे? हक्कानी खतरे में, पर खतरनाक है कौन? एनआरओ, हुकूमत के पास एक हफ्ता, तो होगा क्या? अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉस फायर। नाजरीन, मेमो गेट पर 1 दिसंबर के अदालती फैसले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले वफाकी वुज़रा डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान, सैयद खुर्शीद शाह समेत डॉक्टर बाबर अवान, कमर जमान कायरा और वजीर आजम के मुशीर फारूक अवान को तौहीन अदालत के नोटिस जारी कर दिए गए हैं। दूसरी तरफ कल सुप्रीम कोर्ट ने एनआरओ पर अमल दरामद करने के लिए हुकूमत को 1 हफ्ते की मोहलत दे दी है। सूरत हाल ये है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के साथ महाजराई पर उतर आई है। कौमी असेंबली में खड़े होकर सैयद खुर्शीद शाह ने 2 टोक अल्फाज में ये कहा कि आज हमें तौहीन अदालत की परवाह नहीं, जबकि बाबर अवान साहब सुप्रीम कोर्ट के सदर दरवाजे पर खड़े होकर तौहीन अदालत के नोटिस पर तबसरा करते हुए कह रहे थे कि मैं लख बिस्मिल्लाह करा, यानी दमादम मस कलंदर। बहरहाल, मुस्लिम लीग नून, जिस पर सुप्रीम कोर्ट पर अपने दौरे इक़्तिदार में हमला करने का साबित शुदा इल्जाम मौजूद है, वो पीपल्स पार्टी के इस तर्ज अमल पर सबसे ज्यादा मज़ामत कर रही है। तीसरी तरफ वजीर आजम हाउस के मेहमान खाने में पनाह लिए हुए मेमो गेट के मरकजी मुल्जिम हुसैन हक्कानी ये कहते हैं कि उन्हें पाकिस्तान के ताकतवर तबके से खतरा है, वो बाहर निकले तो मार दिए जाएंगे। और इधर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ आइन के आर्टिकल 6 लागू करने से मुतल्लिक दरख्वास्त की समाअत के लिए फुल बेंच बना दिया है। इन सारे वाकयात को अगर आप मिला के देखिए तो यूं लगता है कि जैसे पीपल्स पार्टी को अपने मुल्क के इदारों पर एतबार नहीं। ये था तस्वीर का एक रुख। दूसरा रुख, एनआरओ के तहत 8000 मुकदमे माफ हुए, लेकिन पिछले 3 साल से सुप्रीम कोर्ट की तवज्जो सिर्फ एक मुकदमे पर है। ऐसा क्यों? माजी का हवाला एक ये भी है कि गुलाम इसाक खान बेनजीर की हुकूमत तहलील करें तो उनका इकदाम सुप्रीम कोर्ट में पजीराए पाए, और वही सदर नवाज शरीफ की हुकूमत तोड़ें तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उनके खिलाफ फैसला आ जाए। ऐसा क्यों? जस्टिस रमडे ने एक बार ये नाज़रीन अदालत में ही कहा था कि कानून मोम की वो नाक है कि जिसको जिस तरफ चाहें मोड़ दें। सवाल सिर्फ इतना सा है कि जब बारी पीपल्स पार्टी की आती है तो नाक दूसरी तरफ क्यों मुड़ जाती है। सूरत हाल ये है कि इदारों की इस कशीदगी के दौरान नजरअंदाज अवाम हो रहे हैं। हमें यह भी जायजा लेना है कि जो सूरत हाल बन चुकी है वो आने वाले दिनों में क्या गुल खिलाएगी। क्या मेमो गेट पर तबसरा करने वाले जेल में होंगे, और क्या स्विस कोर्ट को खत ना लिखने पर तौहीन अदालत वजीर आजम पर भी लगेगी? ऑल दिस आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस, वी आर गोइंग टू बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। किसी को तो नफ्सियाती जंग नजर आ रही है। बकौल हुसैन हक्कानी, इस मुल्क का एक पावरफुल तबका जो है वो नफ्सियाती जंग छेड़ चुका है हुकूमत के साथ, और ये भी ये ताकतवर तबका जो है वो इनकी जान के पीछे पड़ा है। तो दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि ओपन महाजराई शुरू हो गई है अदालत के साथ। इसका हल क्या होगा? हमारे साथ आज मौजूद है ससी पलीजो साहिबा, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है, बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने का। आबिद शेर अली साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा है। रुएदात खान साहब हमारे साथ मौजूद है, सीनियर मोस्ट सिविल सर्वेंट हैं, आप 5 से दूर और 3 वज़ीर आज़म को भी सर्व कर चुके हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले तो ससी आपसे जानूंगी कि ये किस तरह का रवैया है, ये क्या एटीट्यूड है कि आप बाबर अवान साहब सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े होकर कहते हैं लख बिस्मिल्लाह 100 बार करो, और साथ खुर्शीद शाह साहब कहते हैं कि अब हमें कोई परवाह नहीं है इस कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की। देखिए, दूसरों के रिजिड रवैये तो दिखने में आते नहीं हैं। आपने खुद अभी जो तबसरा शुरू में किया था, आपने बताया कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात आती है तो नाक दूसरी तरफ मुड़ जाती है। यहाँ कंस्पिरेसी थ्योरीज काफ़ी अरसे से चल रही हैं। हमें डेट्स भी दी गई कि भाई अब जा रही है हुकूमत, अब रही इस कंस्पिरेसी में लग गई। तो सुप्रीम कोर्ट में तो आपको कभी डेट नहीं देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट की हमेशा इज्जत की है। हमने कोई न अटैक किया है, न उसकी कोई भी मेरे ख्याल में खिलाफ वर्जी की है। ठीक, स्ट्राइक आपने पूरे जो भी नोटिस सर्व रहे हैं एक वर्डिक्ट के खिलाफ, आप यानी जो भी केस उठाकर देखें उसमें वजीर हो, अमीर हो, एडवाइजर हो, कोई भी हो, वो पेश होते हैं, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं। वो बाकायदगी से जो है, जो एक प्रोसीजर होता है
اور کنٹیمپٹ آف کورٹ کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے. بابر وہ تو ہو گیا نا. نہیں سنیں, ٹھیک ہے, نوٹس سب ہوئے تو اس کا جواب ہم دیں گے, ہم فیس کریں گے, ہم فیس کرتے رہے ہیں. ہم نے مشرف کو فیس کیا ہے, ہم نے دوسرے لوگوں کو فیس کیا ہے. سپریم کورٹ کا اپنا ایک اس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ اس مشرف کی عدالتوں میں تو فرق ہے نا. اس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ فیس کریں گے. میں سپریم کورٹ کی بات نہیں کر رہی, لیکن جو مختلف اور لوگ ہیں یا پارٹیز ہیں وہ پاکستان ابھی بھی پوری ہر ممکن کوشش میں ہے کہ دیوار سے لگایا جائے. ہم میدان, انہوں نے سمجھا کہ صدر صاحب چلے جائیں گے, دوسرے لوگ بھاگ جائیں گے, میدان چھوڑ کے ہم نہیں بھاگے, ہم ڈٹ کر یہاں کھڑے ہیں, فیس کر رہے ہیں. انٹرنیشنل پرابلمس ہیں, چیلنجز ہیں, وار اگینسٹ ٹیررزم لڑ رہے ہیں, اور اپنے ساری چیزوں کو ہم چاہتے ہیں کہ ایک سموتھ طریقے سے اس چیز کو لے کر جانا چاہیے. اچھا عابد صاحب, آپ آج اسمبلی میں موجود تھے, کیا ایٹیٹیوڈ تھا پیپلز پارٹی کے وزراء کا؟ دیکھیں جی, میں جہاں تک آج خورشید شاہ صاحب نے بات کی آن دا فلور آف دا ہاؤس, ہمارے لیے بڑا سرپرائز تھا کہ اتنے سینئر پولیٹیشین, سیزنل پولیٹیشین سپریم کورٹ کے بارے میں جس انداز سے انہوں نے آج کہا کہ کنٹمپٹوں کو ہم نہیں مانتے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر آپ جیسے لوگ جو منسٹر ہے, ذمہ دار لوگ, تو وہ جو غریب عوام بیٹھی ہے, جب آپ کورٹس کے کنٹمپٹس کو نہیں مانیں گے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہیے. تو اگر یہ جہاں تک سسی نے بات کی دیوار کے ساتھ لگانے کی, تو دیوار کے ساتھ کسی نے نہیں لگایا. آپ کے کارنامے ہیں وہ سیاہ کارنامے, جن کی وجہ سے اس نہج تک آپ لوگ آئے ہیں. کسی پارٹی کو شوق نہیں تھا, آپ کو تو اوپن پلیٹ فارم دیا گیا تھا کہ آپ ڈیلیور کریں. ڈیلیور کرنا آپ کا کام تھا, یہ سپریم کورٹ نے ڈیلیور نہیں کرنا تھا. سپریم کورٹ نے تو آپ سے آپ کی کرپشن کے پیسے نکلوائے ہیں. تو یہ بچھاڑ کرنا سپریم کورٹ پر کہ جی آپ جب کسی کی باری آتی ہے تو تلواروں کا رخ آپ کی طرف ہو جاتا ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ سپریم کورٹ کو متنازع بنانا چاہیے. آپ کی پارٹی نے, ہم نے, سول سوسائٹی نے, تمام لوگوں نے قربانیاں دی ہیں, لوگوں کو شہید کیا گیا, جن کے ساتھ آج آپ گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں. تو وہ طاقت تھی پرویز مشرف کی, جنہوں نے عدلیہ کے ساتھ مذاق کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ عدلیہ ایک ایسا ادارہ ہے, میں نے ان کا نام لیا, میں نے نام لیا کہ آپ لوگوں نے قربانیاں دی. ڈاکٹر اسرار شاہ آپ کے بیٹھے ہیں, ان کی ٹانگیں بھی کٹی ہیں. تو اس طرح سپریم کورٹ کو نہیں, اور یہ سارے لوگ جو ہے ہمارے سینئر لیڈر میں سے جو ہیں وہ گنے جاتے ہیں, انہوں نے ماریں کھائی ہیں. انہوں نے اسی سپریم کورٹ کی جو بالادستی کے لیے جو ہے روڈوں پہ آ کر جو ہے وہ عوام کے ساتھ جدوجہد کی ہے. قومی اسمبلی میں جو ڈیبیٹ ہوتی ہے نا, اس وقت ایک دن کے لیے نہیں کی. دیکھیں مطلب آپ کا ہے کہ ایک دن کے لیے کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈائریکٹلی کوئی انگلی نہیں اٹھائی سپریم کورٹ پہ, اور میرے کا پیشہ بھگتتے رہے ہم ابھی بھی. لیکن جناب جب صدر یہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ کو سب کیسز نظر آتے ہیں, نہیں نظر آتے, بس ہم ہی نظر آتے ہیں, یہ تو میں بھی کہتی ہوں بالکل. مسلم لیگ نون کے کون سے کیسز آپ اگر وہ دوسرا پروگرام کریں تو ڈیٹیل سارے میں ہی لاؤں گی. اس کورٹ کی عزت میرے خیال میں ہم سے زیادہ اور کوئی نہیں کرتا ہوگا. کلیم بھلے کوئی کرے, لیکن جتنے ڈنڈے مارے اور جتنی شہادتیں ہم نے اٹھائی ہیں, میرے خیال میں کوئی اور پارٹی نہیں کر سکتی. یہ تو ساری تنقید برائے تنقید میں اتنا بڑھ جانا. سپریم کورٹ ایک معتبر ادارہ ہے. سپریم کورٹ میں ہماری نگاہیں ہیں دوسرے لوگوں کی طرح. یہ نہ ہوتا تو ہم ہر پیشی پہ ہمارے وزراء خود کیوں نہیں جاتے. خورشید شاہ صاحب کا مطلب یہ تھا, اس کو بالکل فیس کریں گے. ہمارا مطلب کنٹمپٹ آف کورٹ کا نہیں تھا. دیکھو کا مطلب کیا نہیں, مجھے پتا ہے جب انہوں نے کہا کہ توہین عدالت اب کوئی پرواہ نہیں ہے, پیچھے سے انہوں نے کیا کہا, عدالت میں تھی, انہوں نے کہا ہم کسی توہین عدالت کی پرواہ نہیں کرتے. ایسے ہاتھ جھاڑ کر انہوں نے کہا کہ ہم عدالتوں کی پرواہ نہیں کرتے. کانفرنس تھی, میں پریس کانفرنس کی بات نہیں کرتا, اسمبلی کی بات کر رہا ہوں. کوئی نہیں, میں پریس کانفرنس کی بات کر رہی ہوں جس پر یہ نوٹس سرو ہوئے. جو پریس کانفرنس تھی, میں کسی کورٹ کی کسی چیز پر تبصرہ نہیں کری, لیکن جو میں نے جس طریقے سے دیکھی, جو سارے لوگ یہ بیٹھے ہوئے تھے, فردوس احمد صاحب یہ فیکٹس بتا رہے تھے, آپ کے ان کالے ادوار کے فیکٹس بتا رہے تھے, جس سے پاکستان پیپلز پارٹی کو کیسے گھسیٹا گیا, دیوار سے لگایا گیا. آج بھی لگایا جا رہا ہے. ہم نے جو ہے بالکل کافی سارے رویدار صاحب آج بھی دیوار سے لگایا جا رہا ہے. میں سپریم کورٹ اٹینڈ کرتا رہا ہوں جی باقاعدہ. جب بھی این آر او کا میں پٹیشنر ہوں جی. میں کہتا ہوں جس صبر سے اور تحمل سے سپریم کورٹ اس تمام چیز کو برداشت کر رہی ہے, میں لوگ تو کہتے ہیں کہ ان کا پیمانہ صبر کب لبریز ہوگا. جی اب تو لبریز ہونے والا ہے نا. ہو گیا ہے.
हो गया। अब उन्होंने कहा है कि 10 दिन बाद इम्प्लीमेंटेशन ना हुई तो डायरेक्ट एक्शन अगेंस्ट। लोग कहते हैं ये कोर्ट जो है इनकी तजलील हो रही है, इनको ह्यूमिलिएट किया जा रहा है, इनको चैलेंज किया जा रहा है, इनकी बेइज्जती की जा रही है। ये एपेक्स कोर्ट है, ये हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील है, ये रिएक्ट क्यों नहीं करती है, अपना पावर क्यों नहीं इस्तेमाल करती है? अगर इनका ये हाल है तो नीचे बेचारा सेशन कोर्ट क्या करेगा, हाई कोर्ट क्या करेगा? वो उनकी भी तो अब रिएक्शन किस सूरत में नजर आएगा खान साहब? बड़ी मुसीबत से सुप्रीम आला अदलिया को आजाद करवाया है। 2 साल हमने तहरीक चलाई है कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के ऊपर जी। अब खुदा के लिए उसको चैलेंज मत करो जी। अब आपने सुप्रीम कोर्ट को दीवार पे लगा दिया है जी। लोग तो कहते हैं कि ये कब रिएक्ट करेगी, ये सुप्रीम कोर्ट कब रिएक्ट करेगी? अब रिएक्ट कर रही है ना, किस सूरत में, क्या नतीजा निकलेगा? अब भी लोगों को शक है। नहीं, वो कह चुके हैं 10 दिन तक कोई अगर एक्शन ना हुआ एनआरओ की इंप्लीमेंटेशन का तो इररिस्पेक्टिव आपका ऑफिस क्या है, आपका क्या होता है, ऑर्डर नहीं एक्शन लिया जाएगा। वी विल सी जी। व्हाट कैन बी द पॉसिबल आउटकम्स? वजीर आजम ने ऑर्डर देके अब लिखवाना है ना, खत भेजना है वजीर आजम के ऊपर, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इस मुल्क में हम देख सकते हैं आने वाले दिनों में। कॉन्स्टिट्यूशन ने और लॉ ने इनको ऑसम पावर्स दिए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट को। सुप्रीम कोर्ट जो है मस्ट एक्सरसाइज दोज पावर जी। व्हाई आर दे हेजिटेटिंग जी? उनका ख्याल ये है कि ये हम कुछ कर देंगे, कुछ बहुत बड़ा बहरान शुरू हो जाएगा, ये फिर अपने जाकर के ये कहेंगे कि हम फिर मार्टर हो गए हैं। और ये सुप्रीम कोर्ट का ये काम नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का काम ये है कि आप वो करें, यू अप्लाई द लॉ। अच्छा, अब जिस नफ्सियाती जंग की जो हुसैन हकानी साहब बात कर रहे हैं कि हमारे अगेंस्ट एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर शुरू हो चुका है, नफ्सियाती जंग, ये कहां से इनको नजर आ रही है? देखें, मैं पहले सवाल तो ये कि हकानी साहब इस वक्त किसकी कस्टडी में बैठे? वजीर आजम की। उनको कौन फीड कर रहा है? कौन उनसे ये बयानात दिलवा रहा है? कौन अदारों के खिलाफ ये महाजराई खड़े कर रहा है? क्योंकि हुसैन हकानी साहब को कोई ख्वाब आ जाता है रात को, जैसे मंजूर वसान साहब को कभी कभी आ जाता है। बात ये है कि वो किसकी कस्टडी में? अगर कोई शख्स मेरी कस्टडी में है, उनको कैसे पता है कि जी कोई बंदा उनको मारना चाहता है? ताकतवर तबका, कौन सा ताकतवर तबका है? बयान दिलाना किसी हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज के खिलाफ। आईएसआई की बात कर रहे हैं हुसैन हकानी साहब? देखिए, किसी भी एजेंसी की, हमारी सिक्योरिटी एजेंसी की, मैं आपको अगर आप कह रहे हैं किसी भी एजेंसी की, ये ताकत और तबका कौन सा है? मैं आपको एक बड़ा पर्टिनेंट पॉइंट बताता हूँ। मैं ये फेंकने वाला नहीं है, ये हमारी सिक्योरिटी के लिए अलार्मिंग था। जो वजीर आजम साहब ने हमारे गले में फांसी का फंदा डालने की कोशिश की और जो ओसामा बिन लादेन के बारे में उन्होंने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस एक गैर जिम्मेदाराना बयान दिया कि वो कौन थे जिन्होंने 6 साल उसको वीजा दिया। मैं समझता हूँ कि ये वजीर आजम अपने चार्जशीट, देखें नहीं मेरी एक अर्ज सुने, ये अपने मुल्क को एक चार्जशीट करने वाली बात है। आप पूरी आलमी दुनिया ताकतें आपके खिलाफ है और आप अपनी सिक्योरिटी एजेंसीज के खिलाफ दावे बोली जा रहे हैं। आप अपनी मिलिट्री को, फौज को भी। एबटाबाद पाकिस्तान में ही है ना? बिल्कुल पाकिस्तान में। उधर सिक्योरिटी ब्रीच हुई थी ना? देखें, हमने तो बोला कौन? बोला कौन? आप सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं गए? हमने तो कहा, तो खदशा है, हमने तो कहा कि इस पर कमीशन बनाया जाए। उसको कमीशन ना बनाने वाला कौन था? अगर हुकूमत इतनी सीधी होती तो जिस शख्स के लिए हमने डिमांड किया था ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस के इससे इस्तीफा ले उस वक्त, तो वो टाइम तक इस्तीफा लेने का क्यों नहीं लिया गया इस्तीफा? कमीशन तो बन गया ना, कमीशन बना ना, बहुत घसीट के बनाया आपने कमीशन। देखिए, घसीट के अगर आप के अल्फाज ये है तो मैं इस पर तबसरा नहीं करना चाह रही, लेकिन बात यह है कि कमीशन बना, बिल्कुल इन्वेस्टिगेशन जो है उसकी शुरुआत हुई। दूसरी बात ये कि इस हवाले से देखिए, मुस्लिम लीग नून जो है पार्लियामेंट को एक मुशर्रफ की पार्लियामेंट की तरह रबड़ स्टैम्प बनाना चाहती है। कोई भी चीज़ वो पार्लियामेंट में लेकर आने के बजाय वो सुप्रीम कोर्ट का रुख करते हैं। सुप्रीम कोर्ट पर मैं कोई तबसरा नहीं करूंगी क्योंकि बहुत, जैसे मैं पहले अर्ज किया, मोतबर इदारा है। सारे जज साहिबान और चीफ जस्टिस साहब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट आजकल दिए जा रहे हैं कि आपको भी ना मिल जाए। देखिए, कोई उसको किस क्राइटेरिया में, मैं फिर सुप्रीम कोर्ट पे कोई ऑब्जर्वेशन में खुद नहीं देना चाहूंगी, उसको हम फेस करेंगे। तो फिर आपकी बातों से कहना गलत ना होगा। हमारे भाई ने अभी जो की सबसे बड़ी डिससर्विस लगाए हैं अगर पार्लियामेंट, मुस्लिम लीग नून ने अपने जो जितने दफा वो आए हैं उनके उन अदवार में क्या क्या नहीं हुआ अदारों के खिलाफ, वो भी एक कच्चा चिट्ठा सबके सामने है। वो भी तारीख का एक हिस्सा है। क्योंकि इनको सियासत करने आती ही नहीं है और हमेशा दूसरे की या तो कंधे पर चढ़कर आते हैं। इलेक्शन में कौन लाया इनको?
इलेक्शन में पाकिस्तान मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब बने, वो तो दूसरों, वो जो पीडीए में कोई बनाकर बैठे थे, फिर सबको छोड़कर वो भाग गए। जनाब अगर इनको सियासत नहीं करनी आती तो मेमो गेट वो कैसे हड्डी बनी जो ना आपसे उगली जा रही है ना निगली जा रही है। करना, मैं मियां साहब की बहुत एहतराम करती हूँ, उन्होंने भी रगड़े खाए हैं बहुत सारे, लेकिन ये कहना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है इदारों के खिलाफ कोई कंस्पिरेसी कर रही है, पाकिस्तानी मेमो गेट में एक जो है बंदा ये मंसूर एजाज, वो यहाँ का नहीं है जनाब, वो अमेरिका का है, उसकी कोई एक बात ठोस बुनियाद उसका नहीं है, वो कभी इदारों पे एलिगेशन लगा रहा है, कभी वो हुसैन अकानी कोई बच्चे नहीं है जो उनको जो है डिक्टेशन पे जो है कोई चलाएगा या वजीर आजम हाउस में जाकर छुपेंगे। ये प्लीज ये आबिद शेर अली साहब, मैं नहीं कह रहा, मैंने नहीं कहा, ये तो ऑन रिकॉर्ड है बीबी मोहतरमा, ये मैंने देखे, मैंने अपनी तरफ से कोई बात नहीं की। आप मुझे बताएं कि मैंने अपनी, मैं अपनी एनएस से, आप अपनी एनएस लगा लें, आप अपनी एनएस से देखें, हर चीज सुप्रीम कोर्ट के ऊपर चले पार्लियामेंट में बात कर लेते हैं, 2 मिनट आप पर जिम्मेदारी है, आप बात करने जब मैं कर लूँ, आपकी क्या जिम्मेदारी है, बात एक वक्फे के बात कर, पार्लियामेंट की बात बता, नहीं जरूर बताइएगा, 2 मिनट 1 मिनट लूंगा, ज्यादा नहीं होगा, ये मुख्तसर जो ऑडिटर जनरल लगाया गया बुलंद अख्तर राना, जी हाँ, चौधरी निसार अली खान साहब ने 115 अरब रुपए रिकवर कराए और जो एक रिपोर्ट बनाकर भेजी, पार्लियामेंट में ले किया, उस पर किसी किस्म का एक्शन नहीं लिया गया, बल्कि उसको रिवर्स किया गया। उसके बाद 3 किस्म की रेजोल्यूशन आई और एपीसी में पूरे पाकिस्तान की पार्टीज ने, पूरे पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली मरतबा हुआ कि पूरा इख्तियार गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और इनको दे दिया कि क्या किया उस चले मुझे बता दें कि किसी एक रेजोल्यूशन की, एक रेजोल्यूशन जिस चीज की किसी एक रेजोल्यूशन की रिस्पेक्ट की हो, वो चीज अपनी करवा एक भी रेजोल्यूशन, एक मिनट अब बात कर लेते हैं, आपने नहीं की, आपने सस्ती नहीं की, ससी आके एनआरओ, अगर इन्होंने रेलवे, मेरी बात सुनिए, अगर इन्होंने रेंटल पावर पर एक्शन लिया होता तो सुप्रीम कोर्ट से पैसे ना निकलवाने पड़ते। अगर इन्होंने रेलवे पर एक्शन लिया होता तो आज ये चाह रहे हैं फौज आए, नहीं ये चाह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि अदारे बेहतर हों, जमहूरियत का जो हमने आपको, हमने अगर ये करना होता तो हम आपको 6 महीने पहले ही, आपको जब आपका सलमान तस्वीर के वक्त आपके सारी जमातों ने छोड़ा, आपको हमने उसी वक्त खड़े की। एक वक्फा ले लेती हूँ मैं, एक वक्फा ले लेती हूँ, और बाय द वे ससी, आज ससी ये सुप्रीम कोर्ट में भी कहा गया कि जब आपकी रिव्यू पिटिशन सुप्रीम कोर्ट, एक से बात सुने, सुप्रीम कोर्ट में जब आपकी रिव्यू पिटिशन थी एनआरओ के खिलाफ, तब कोई स्टे ऑर्डर नहीं था उसकी इंप्लीमेंटेशन के ऊपर, आपने फिर भी खत नहीं लिखा किसी भी चीज के हवाले से हमारी तरफ से इनके पास रिव्यू करती है, फिर हमारे जो है गले में कोई भी चीज पड़ती है हम उसको करते हैं, किया क्यों लग रहा है पीपल्स पार्टी को लॉयर सांस नहीं आ रहा, अपने ही अदारे की वजह से, सुप्रीम कोर्ट की वजह से क्यों इनको लग रहा है कि इनको कॉर्नर किया जा रहा है, जानेंगे। और एक अहम खबर आज की ये भी थी नाजरीन के वफाकी काबीना ने सरकारी खजाने से तनख्वाह लेने वाले ग्रेड 20 और ऊपर के अफसरों को अपने असासे जाहिर करने का पाबंद बनाने का कानून जो है वो भी आज मंजूर कर दिया है, जिसको अब बाकायदा कानून बनाने के लिए कौमी असेंबली में पेश किया जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि ये बिल जो डॉक्टर दोनिया अजीज ने प्राइवेट बिल की सूरत में 22 फरवरी 2011 को पेश किया था, इस पर काबीना ने 1 साल बाद क्यों गौर किया, ये आपको बताएंगे कि कौन था इसके खिलाफ, और ये भी कि ये शर्त जजों और जनरलों के लिए क्यों नहीं है। ऑल दिस आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस। सबसे ज्यादा तनकीद पीपल्स पार्टी पे और इसकी हुकूमत पे होती है गवर्नेंस के हवाले से, और गवर्नेंस को बेहतर करने के लिए सूबों के ऊपर जो आजकल नई बहस छिड़ी हुई है, इसी के हवाले से लॉ एंड ऑर्डर को देखते हुए भी नवाज शरीफ का मिलिट्री कोर्ट सेटअप करने का जो एक ऐलान था उसके ऊपर बहुत कंट्रोवर्सी हुई, और आज भी चौधरी निसार ने उसकी क्लैरिफिकेशन दी और ये कहा कि नवाज शरीफ ने कहा था कि सिविलियन सेटअप में फौज से कोई काम लिया जाए तो जायज है, और हम आइंदा हमारी हुकूमत आई तो फौजी अदालतें कायम करने का बयान गलत तरीके से लिया जा रहा है। लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब का आज ये फरमाना था कि फौजी अदालतें कायम करने वालों ने हजारों बेगुनाहों को शहीद किया, और तख्त लाहौर के बादशाहों ने माजी में भी कराची में फौजी अदालतें कायम की। सूबों के ऊपर भी जो झगड़ा छिड़ा हुआ है गवर्नेंस के हवाले से भी अल्ताफ हुसैन साहब का यह कहना था कि अवाम सराय की सूबे की मुखालफत करने वाले तख्त लाहौर के बादशाहों को पहचान लें, अवाम को तख्त लाहौर के जुल्म से निजात दिलाकर ही दम लेंगे। हमारे साथ हैदराबाद रिजवी साहब भी मौजूद हैं, एमक्यूएम के सीनियर रहनुमा हैं। हैदर साहब अस्सलाम वालेकुम, ये फरमाइएगा कि जब वजाहत बार बार आ रही है तो क्या बात है कि आप और आपकी जमात के कायद इस वजाहत को कबूल करने को तैयार नहीं है मुस्लिम लीग नून की तरफ से? नहीं, अगर ये वजाहत फ्रॉम द फ्लोर ऑफ द हाउस आई है और ये स्टेटमेंट, ये दोनों मेरे ख्याल से एक ही वक्त पर आए हैं, और वजाहत चौधरी निसार साहब की है। और महर, मैं तो आपसे सिर्फ इतना कहता हूँ
کہ انہوں نے تو چودھری نثار صاحب نے تو فلور آف دی ہاؤس یہ فرمایا کہ میاں صاحب نے ماضی کا ذکر کیا ہے، فیوچر کے لیے کوئی بات نہیں کی ایسی. اور مجھے یہ اسٹیٹمنٹ سن کے افسوس ہے کیونکہ میں نے وہ کلپنگ بھی دیکھی ہے. اگر آپ ابھی لگا لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے کہا کہ اگر آئندہ بھی ضرورت پڑی تو ہم ایسے اقدامات کریں گے. بالکل کہا ہے. تو وہ تو بڑے کیٹیگورک تھے. تو جب وضاحت چودھری نثار صاحب یہ دے رہے ہیں کہ انہوں نے ماضی کو ریفر کیا تھا، انہوں نے فیوچرسٹک بات نہیں کی، تو یہ تو عجیب سی بات ہے. اور اگر اس پر کوئی سخت رد عمل جو ہے تو ظاہر ہے وہ حق بجانے میں ہے، کیونکہ آج سپریم کورٹ نے بھی بڑے دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا کہ کراچی سمیت مطلب پورے پاکستان میں کوئی گنجائش ہی نہیں ہے جی اچھا ملٹری کورٹس کی. بالکل اچھا. یہ تو ہر جگہ سے کنڈیم ہو رہا ہے یہ اسٹیٹمنٹ. وضاحت بھی ادھوری اور آدھی ہے، اچھا وہ بھی جھوٹ نہیں ہے. اچھا حیدر صاحب میرے ساتھ لائن پہ رہے گا. عابد صاحب کیا مسئلہ ہے آخر کہ کیوں یہ تصور کیا جاتا ہے کہ آپ پاور ہنگری ہیں، آپ اپنے صوبے کو دیکھ نہیں سکتے کہ عوام کے جو رائٹس ہیں ان کو تسلیم کیا جائے؟ آج ایم کیو ایم کے قائد نے بھی کہا کہ یہ عوام کو تخت لاہور کے زون سے نجات دلا کر رہیں گے جو نہیں ریلائز کر رہے عوام کا تقاضا اور ڈیمانڈ کیا ہے. آج الطاف حسین صاحب پہلے میرا خیال ہے کہ پاکستان کی سوورنٹی کا اوتھ لے لیں تو مناسب ہوگا ان کے لیے بات کرنا، کیونکہ انہوں نے ملکہ برطانیہ کی سوورنٹی کا اور ان کے تحفظ کا اوتھ لیا ہوا ہے. تو ان کے منہ سے پاکستانیت اس وقت اچھی لگے گی جب وہ 9-0 پہ آ کے جب پاکستان میں آ کر پالیٹکس کریں تو ہم اس کو اپریشیٹ کریں گے. لنڈن میں بیٹھ کے تو بہت سے لوگ بیان دیتے رہتے ہیں، اخبارات میں آتے ہیں، ان کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے. جو لوگ یہاں پر موجود ہیں، اور مجھے نہیں پتا کہ الطاف حسین صاحب آج یہ ان کو تھوڑی سی پنچ کیا چودھری نثار علی نے جب کہا کہ جب ان کی ایک کونسلر تک نہیں یہاں پر موجود، تو میرا خیال شاید اس کے آڑ میں انہوں نے یہ گفتگو فرمائی ہو. ہم نے صاف اور واشفاف الفاظ میں کہا ہے آئین موجود ہے، آئین پہ طریقہ کار موجود ہے. تو یہ کوئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہیں ہے کہ جس پر ایم کیو ایم ایک سائیڈ لے جائے گی اور جو چاہے یہ کر لیں گے. اور ہم اس کے صوبوں کے تو خلاف ہی نہیں ہیں. یہ نہیں ہے کہ ایک ریزولوشن دے دیں. ہم نے بالکل ڈیو پروسیس ہے، اس پر ہم نے کہا کہ کمیشن بنایا جائے. آپ بھی ایک ڈیو پروسیس چاہتے ہیں. اور دوسری بات جو بار بار آپ میاں صاحب کے بیانات کو کہتے ہیں، میاں صاحب نے بھی اس تناظر میں کہا سو موٹو کیس جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے سنا کراچی میں جا کر، 5 بینچ کے ججز وہاں پہ موجود تھے. وہاں پر ڈی جی رینجر سندھ نے یہ بیان دیا کہ کراچی کے حالات جنوبی وزیرستان سے بھی بدتر ہیں، اور جنوبی وزیرستان سے بھی بدتر ہیں، اور جب سوات میں حالات جنوبی وزیرستان سے بہتر ہیں اور وہاں پر آرمی بھیج کر امن و امان پیدا کیا جا سکتا ہے. اور کراچی میں ان لوگوں کے سیل بنے ہوئے ہیں، ان کے ایکٹیوسٹ موجود ہیں، ان کے سیکٹر موجود ہیں. پوائنٹ کیا ہے؟ پوائنٹ یہ ہے کہ جب آپ 5 سے 6 ہزار لوگوں کو 69 لوگوں کو کراچی میں قتل کریں گے اور کٹی پہاڑی پر 5 دن فائرنگ سے لوگوں کو شہید کریں گے، ماریں گے. میں الزام نہیں، یہ آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں. کون کہہ رہے ہیں الزام لگا رہے ہیں؟ یہ آن ریکارڈ ہے. کامران، آپ مجھے بتائیں کامران مدوری کون ہے جس پر سپریم کورٹ میں لکھا گیا؟ میں نہیں کرتا یہ نہیں، لا اینڈ آرڈر نہیں. میں اپنے ٹاپک پہ ہوں. مجھے آپ کو یہ کانسیپٹ کو کلیئر کرنا ہوگا کہ آپ میاں محمد نواز شریف صاحب کے بیان کو توڑ. ہاں اس تناظر میں آپ کہتے ہیں کہ لوگوں کو مار دیا جائے، اور ججز نے جب کون سی ایسی سول کورٹ ہے جس نے فیصلہ کیا؟ یہ چیف جسٹس آف پاکستان کا بیان دیکھ لیں، سن لیں آپ. انہوں نے، میں نے آپ کو ان کا بتاتا ہوں کہ سچویشن لائک کراچی لیڈ ٹو ملٹری ٹیک اوور. چیف جسٹس آف پاکستان جب کراچی میں، مگر چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ ملٹری کورٹ کی اب کوئی گنجائش نہیں ہے. ہم یہ گنجائش نہیں، جب جہاں پر درندگی ہو، جہاں پر لوگوں کو ذبح کیا جاتا ہو، تو وہاں پر کیا کرنا چاہیے؟ وہاں پر کیا کرنا چاہیے؟ میں تو صرف یہ پوچھ رہا ہوں فوجی عدالتیں بناؤ گے یا نہیں، یہ بتاؤ. بھائی جب میں نے لوگوں کو بچانے کے لیے کراچی کے لوگوں کو کسی کے رحم و کرم پر حیدر عباس رضوی صاحب نہیں چھوڑا جا سکتا. اگر آپ فیل ہو گئے، آپ سپریم کورٹ کی ججمنٹ پڑھیں، آپ پڑھیے، آپ نے جو فیصلہ دیا کہ پولیٹیکل فورسز وہاں پر میری بات سنیں، جب پولیٹیکل فورسز لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو کنٹرول کرنے میں فیل ہو جائیں تو آپ بتائیں کیا کرنا چاہیے؟ حکومت آپ کی بیٹھی
یہ ہے بھائی حکومت رضوی صاحب آپ کی ہے, لوگوں کا قتل آپ کے سر پہ ہے, 4000 لوگوں بات وہ کہہ رہے ہیں ہم بہت برے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہم بہت برے ہیں, فوجی عدالتیں لگاؤ گے؟ ماننے ججز کو فیصلہ نہیں کرنے دیتے, سندھ ہائی کورٹ کا گھراؤ کر لیتے ہیں, عدالتوں کا گھراؤ کون سے قانون میں لکھا بھائی؟ فوجی عدالتیں لگائیں گے. میں ہر وہ کام کرنے کے لیے تیار ہوں جس میں کراچی کے لوگوں کو سکون ملے, کراچی کے لوگوں کو پروٹیکشن ملے. ہر کام کرنے کو تیار ہو. سوات میں آپ نے ملٹری آپریشن کیوں کروایا؟ انہوں نے کیوں حمایت کی؟ کیوں ریزولوشن میں آپ نے مجھے بتائیں حیدرآباد رضوی صاحب, آپ مجھے بتائیں ڈی جی رینجر, میری ایک سنیں, ڈی جی رینجر کا بیان آپ نے سنا کہ کراچی کی حالت جنوبی وزیرستان سے بدتر ہے, آپ نے سوات میں ملٹری آپریشن کیوں کرایا؟ آپ کے سوال کا جواب وہ دے چکے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ ملتان میں آپ نے سوات میں ملٹری آپریشن کیوں کروایا؟ کیا سوات میں لوگ کراچی سے زیادہ مرے تھے؟ آپ مجھے اس چیز کا جواب دے دیں. کیا سوات میں لوگوں کو پکڑ پکڑ کے مارا جاتا تھا؟ کیا کراچی میں سوات میں اجمل پہاڑی اور کامران مدھوری جیسے لوگ وہاں پہ تنتناتے تھے لاشوں پر؟ آپ کیا بات کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ آپ نے سوات میں ملٹری آپریشن کا کیوں ساتھ دیا پھر؟ چلے ہم مجھے جواب دیں. حیدرآباد رضوی آپ کہتے ہیں کہ سوات کے لوگ جو ہمارے پختون بھائی ہیں وہ پاکستانی نہیں ہیں, کیوں ان کو شہید کیا گیا؟ کیوں پھر آپ نے ملٹری کے ان کو حوالے کیا؟ اب یعنی کہ یہ سنی ہے انہوں نے سوات میں ملٹری آپریشن کی حمایت کیسے کی؟ ہو گیا سال ہو گیا. آپ کہہ رہے ہیں آپ لگائیں گے ضرورت پڑے. میں آپ کو کہتا ہوں کہ کراچی کے لوگوں کو زندگی دینے کے لیے ہمارا رائٹ ہے کہ ان کو پروٹیکشن دی جائے. جی اچھا, اب ایک سیکنڈ, وہاں پر پروٹیکشن نہیں دے گی, ہمارا رائٹ بنتا ہے. عابد صاحب ایک سیکنڈ, سسی وہ تو لگائیں گے. میں نے وہ نہیں کہا, میں نے کہا بالکل ضرورت پڑی. اس پروگرام کو اکھڑا بنانے, مجھے یہ بتا دیجیے, اکھڑا نہیں بننا چاہیے پروگرام. وہ لا اینڈ آرڈر کا ملٹری کورٹ کا سائٹ پہ کر دیں, ضرورت پڑی تو لگائیں گے. ٹھیک ہے, سب کو رائٹ ہے, لیکن یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ ساری چیزوں کو جو ہے, مجھے یہ چیز ایک طرف جا رہی تھی اس کو بالکل دوسری طرف. مجھے آپ اپنا موقف بتائیے پروونسز کے حوالے سے. پہلی بات یہ کہ فوجی عدالتوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کا بھی آ گیا نا, میں اس پر کچھ نہیں, کل سے ہماری طرف سے وزیر اعظم صاحب نے خود ایوان میں آ کر کنڈیم کیا ہے اور ہم بھی کنڈیم کرتے ہیں اس چیز کو. لیکن یہ چیز جو صوبوں کے حوالے سے بات ہے کہ ہمیں اپنا موقف ضرور دینا چاہوں گی کہ یہ جو پروسیجر ہے کانسٹیٹیوشن میں وہ بہت واضح ہے, اور وہ ظاہری بات ہے کہیں بھی کوئی نیا پروونس کریٹ کرنا اتنی آسان بات نہیں ہے. لیکن اگر تاریخی بیک گراؤنڈ کسی ریجن کا ہے تو وہ انڈیجنس وہاں کے لوکل لوگ جو ہے اپنی پروونشل اسمبلی میں 2/3 میجورٹی سے جائیں, پھر وہ پارلیمنٹ میں جائیں, پھر وہ سینٹ میں جائیں, جوائنٹ سیشن میں پھر ہوگا. اس کے لیے جو طریقہ کار ابھی بہت حوالوں سے اس کو زیر بحث لایا جا رہا ہے, میرے خیال میں یہ چیز سرو نہیں کرے گی, وہ پرپز اس کا حل نہیں ہوگا. سندھ کی جہاں تک بات ہے, نہ وہاں یہ کوئی ڈیمانڈ ہے, نہ کوئی بات ہے, نہ اس چیز کو کبھی ہم نے سپورٹ کیا ہے. اچھا, یہ چیز تو آپ لکھی ہے کہ یہ نیشنل اسمبلی میں ایم کیو ایم یہ ایشو لے کے دیکھیں, میں کسی پر کوئی ایم کیو ایم کی طرف سے بھی یہ ڈیمانڈ نہیں آئی ہے کہ سندھ کو الگ سے, سندھ کی بات نہیں کرے آپ نے کہا. لیکن یہ جو پروسیجر ہے نا, اگر یہ آسان چیز ہوگی, ہر کوئی دوسرا جو بندہ وہاں کھڑا ہو جائے گا, پھر ایڈمنسٹریشن کے مسائل آتے ہیں, دوسری چیزیں. چلے ایک وقفہ لے لیتی ہوں, پھر میں نے آسان چیز نہیں ہونی بھی نہیں چاہیے. حیدر صاحب, ایک ڈیو پروسیس اگر آپ فالو کرتے تو وہ بہتر تھا, آپ کے اتحادی بھی یہی کہتے ہیں. میں ایک چھوٹا سا وقفہ لے لوں, وقفے کے بعد آ کے اسی کے اوپر بحث کریں گے اور یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ گورننس کے اوپر بار بار ایشو. میاں محمد نواز شریف نے اپنے دور اقتدار میں ایک سروے کرایا تھا اور اس کے اندر یہ لگ بھگ کوئی 89% پتا لگا تھا کہ 89% بچے ہیں بیوروکریٹس کے جو باہر پڑھتے ہیں. وہ جاننا چاہ رہے تھے کہ کون اپنے بچے باہر بھیجتا ہے پڑھنے کے لیے. 89% بیوروکریسی کے بچے جا رہے تھے. تو اب یہ بل تو آ گیا, اس کی منظوری تو ہو گئی ہے, مگر اس کے اندر ججز اور جنرل کیوں نہیں ہیں, اور کیا بیوروکریسی اس کو امپلیمنٹ بھی ہونے دے گی کہ نہیں, خان صاحب بتائیں گے آفٹر ویری شارٹ بریک. واپس آنے کا شکریہ. یہ ایک پرائیویٹ ممبر بل تھا جو آج کابینہ نے اپروو کر دیا کہ سارے سول سرونٹس کے جو اثاثجات ہیں ان کے وہ ڈکلیئر کیے جائیں. پبلک ڈکلیئر تو ویسے ہی ہوتے ہیں, ڈکلیریشن آف پراپرٹی جو ہے یہ ویسے ہی ہوتی تھی, مگر اب یہ پبلک کیے جائیں, پارلیمنٹری اوور سائٹ ہو ان کی. اس کو اپوز کیا اسٹیبلشمنٹ ڈویژن اور وزارت قانون نے کہ نہ کیا جائے, اس لیے 11 مہینے بعد یہ کابینہ نے اس کو اپروو کیا ہے. خان صاحب مجھے یہ بتائیں کہ وہ بیوروکریسی جس کا 90% اس بیوروکریسی کا بچہ جو باہر کے ممالک میں پڑھتا ہے, ان بابوؤں کے پاس جتنا پیسہ ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا, یہ خود بھی صحیح طرح ڈکلیئر نہیں ہوتا. وہ پبلک ہونے کو اجازت پہلی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن وزارت قانون نہیں دے رہے تھے. اب یہ ہو بھی جائے تو کیا بیوروکریسی اس پہ عمل درآمد ہونے دے گی؟ نہیں, یہ دیکھیں نا جی,
ये जो ब्यूरोक्रेसी के पावर्स हैं ये को बहुत ही एग्जेजरेटेड व्यू है जी कि ये बहुत कुछ कर सकती है जी। ब्यूरोक्रेसी क्या कर सकती है? जो भी हुकूमत आती है पहले जो है वार करते हैं वो ब्यूरोक्रेसी पे करते हैं। कोई 303 करता है, सीनियर सिविल सर्वेंट्स को विदाउट एनी इन्वेस्टिगेशन एनी इंक्वायरी विदाउट ड्यू प्रोसेस उनको कान से पकड़ करके निकाल दिया। हमारी ब्यूरोक्रेसी इतनी मासूम है। नंबर 1 जब ये मिलिट्री डिक्टेटर जी की मैं बात कर रहा हूँ, उसके बाद इलेक्टेड गवर्नमेंट आई भुट्टो साहब की, 1400 सीनियर सिविल सर्वेंट विदाउट एनी इंक्वायरी विदाउट एनी इन्वेस्टिगेशन काम भैयक जुम्बिश कलम निकाल दिया उनको। खान साहब, यू आर पॉइंटिंग आउट दीज थिंग्स, आई एम टॉकिंग अबाउट इनके असासा जाट डिक्लेयर करने। मैं कहता हूँ नहीं, मैं कहता हूँ बिल्कुल होने चाहिए। एंड अंडर दी फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट सिटीजन को ये हक देना, उनका हक है ये कि वो मालूम करें कि मुझे ये इन्फॉर्मेशन चाहिए जी। फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट मेरे ख्याल में क्यों अपोज कर रही थी फिर एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन वजारत कानून से? ये बिकॉज ये इनका ट्रेडिशन है सीक्रेटिव, मत बताओ, कीप द पीपल इन द डार्क। आई एम डेड अगेंस्ट इट जी, आई एम डेड अगेंस्ट इट जी, बिल्कुल। बट इट शुड अप्लाई टू एवरीबॉडी, नॉट जस्ट सिविल सर्वेंट्स जी। It should apply to everybody, including generals of the Pakistan Army, Navy and Air Force. अब सबको अप्लाई करो। लेकिन मुझे कुछ थोड़ा सा तजुर्बा है अकाउंटेबिलिटी का। इस मुल्क में अकाउंटेबिलिटी जो है तज़ीए औकात है। कोई इंटरेस्टेड नहीं है अकाउंटेबिलिटी में कि जो करप्ट लोग हैं उनको जिस मुल्क में 2 साल के लिए एहतसाब बिल के ऊपर ही 2 बड़ी जमातें मुल्क की इसलिए मैं यही कह रहा हूं कि ना कर सके तो कौन सा एहतसाब? मेरा न गवर्नमेंट इंटरेस्टेड है, नहीं तो क्या करें फिर आबिद भाई? हमने तो दिया हुआ है। न गवर्नमेंट इंटरेस्टेड है, न अपोजिशन इंटरेस्टेड है, न कोर्ट्स इंटरेस्टेड है और न लोग इंटरेस्टेड है। तो फिर खाओ, लुटो ते फुटो। तो ये बिल्कुल, लोग भी ये कहते हैं हमारा काम निकलता है, तो आपको क्या तकलीफ है? नहीं तो मुझे ये समझा दीजिए, ये काबीना ने आज कहा कि एहतसाब बिल भी जल्दी आ। हम कोई तकरीबन 2 साल से ये जद्दोजहद कर रहे हैं। स्टैंडिंग कमेटी लॉ एंड जस्टिस के पास ये पड़ा हुआ है और 2 सालों से हम चीखो पुकार कर रहे हैं। क्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स हो, चाहे वो आर्मी हो, चाहे वो जिस जजेस भी हों। हमने ये बिल में सारा लिखा हुआ है। ये गवर्नमेंट की स्वाबदीदी है कि ये डिले कर रहे हैं, मेजॉरिटी है। हम तो असेंबली पे ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस चौधरी निसार अली खान साहब और हमारी पार्टी चीखो पुकार कर रही है। क्या बात है सर जी, मेरा वक्त खत्म हो रहा है, मुझे ये बताइए, आपके पर जलते हैं, आपको डर है, आपको खौफ है, क्या मसला है? इंडोर्स करूंगी कि ये पब्लिक राइट है, ये सारी चीजें पब्लिक होना चाहिए, लेकिन ये अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, सबके लिए ये रूल होना चाहिए। दुनिया अजीज साहिबा का ये दूसरा अहम बिल है। इससे पहले भी खवातीन के हवाले से जिसको हमने नफा का टेकअप किया, पास भी कराया, सिविल सर्वेंट, जज, जनरल, हर कोई इस हवाले से कंसेंसस के साथ मेरे ख्याल में काफी सारी और भी चीजें आ सकती हैं। कौन करेगा? अगर कहीं से रुकावट होगी तो वो भी ब्यूरोक्रेसी की सवाल आपका था खान साहब, $1 मिलियन क्वेश्चन यही था कि उसी ब्यूरोक्रेसी जिसने ये अमल दरामद कराना है वो तो खुद ही कराना चाहती है। 11 महीने अगर कैसे रुकावट आई होगी ना, बच्चों को बाहर कैसे पढ़ाएगी, जीओआर में कैसे रहेगी? हम कोर्ट्स में ले गए केसेस, कास्ट आयरन केसेस, जजेस ने कहा हमारा काम ये नहीं है, ये पॉलिटिकल प्रॉब्लम है। कल ये लोग अच्छा, ये पॉलिटिकल प्रॉब्लम है। हाँ, वो ये कहते हैं, वो कहते हैं कल लेकिन ये रुकावट अगर 11 महीनों से थी तो ब्यूरोक्रेसी की तरफ से वो कहते हैं कल ये एम्पावर आ जाएंगे, फिर हम क्या करेंगे? चले, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। यही रुकावटें कभी अफसरशाही, कभी बाबुओं से और कभी मुख्तलिफ और क्वार्टर से जो कहते हैं कि ये सियासी मामला है, इस पे हम कुछ नहीं कहेंगे, ये सियासी मामला क्यों है जनाब। मगर आने वाले दिनों में इंशाल्लाह अवाम भी ये उम्मीद रखेंगे और हम भी इस बात को छेड़ते रहेंगे कि एहतसाब होना है, अक्रॉस द बोर्ड होना है, हत्ता कि सहाफियों का भी होना है। मेहर बुखारी को इजाजत दीजिए। I'll see you all tomorrow. Good night. अल्लाह हाफिज।